फिल्में नहीं देखी, तुम लोगों ने ड्रामे नहीं देखे। फिल्मों के अंदर, इंडिया के फिल्मों में एक आदमी एक लड़की पर आशिक होता है, रोता है, जमीन पे घसीटा जाता है और उसके ये सारे रुखसार जख्मी हो जाते हैं। कभी रोता है, कभी वहां से आदमी आकर के उनको 30 गोलियां लगा करके वो मर जाता है। वो सच में रोता है? जवाब दो, वो सच में मरता है? एक्टिंग है, एक्टिंग। मौलवी के एक्टिंग को समझ लो। जब तक आवाम ने मौलवी का एक्टिंग नहीं समझा होगा, गुमराह रहोगे। हम मिंबर पर बैठकर रोना हमारी एक्टिंग है, मिंबर पर बैठकर अल्लाह की तरफ बुलाना हमारी दुकानदारी है, मिंबर पर बैठकर पाक पाक बातें करना हमारा खताबत का एक अंदाज होता है। तुमने अगर मौलवी को तोलना है तो मिंबर से नीचे तोला करो, मिंबर की ऊपर मत। हमने जब से होश संभाला है, इन बुड्ढों से पूछ लो, इन्होंने जब से होश संभाला है, ये मौलवी क्या कहते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह हमें गैरत सिखाता है, ला इलाहा इल्लल्लाह हमें तौहीद सिखाता है, ला इलाहा इल्लल्लाह का मकसद होता है जालिम के सामने आंख में आंख डालकर उनकी मुखालफत करना, ये ला इलाहा इल्लल्लाह का मकसद है। मगर इस टपूस को तुमने 60 सालों में कभी मिंबर से नीचे किसी जालिम के आंखों में आंखें देखकर बात करने पर देखा है? देखा है? ये एक्टर है, ये सिर्फ ऊपर एक्टिंग करता है और इस एक्टिंग पर पैसे मिलते हैं, इस एक्टिंग पर मदरसे बनते हैं, इस एक्टिंग पर चंदे मिलते हैं, इस एक्टिंग पर मुरीद बन जाते हैं, इस एक्टिंग पर जहाजों के टिकट होते हैं, इस एक्टिंग पर लोग बेटियां देते हैं, इस एक्टिंग पर लोग शादियां देते हैं, इस एक्टिंग पर लोग लाखों के ज़कात दिया करते हैं। मगर नीचे मिंबर से उतर कर मुझे बताओ कि वो कौन सा मौलवी है जिसने अपने बुत के आंखों में आंखें डाल करके बात की हो। एक और भी एक्टिंग याद रखो, एक है अपने बुत को तोड़ना, एक है गैरों के बुत को तोड़ना। जमातें बनाई इसलिए जाती हैं कि दूसरों के बुतों को तोड़ा जाए। मैं जमात बनाता हूं, मैं मकसद मेरा ये होता है कि मैं इनसे खुद को मनवाऊं और मेरा फरीक मुखालिफ ये मौलवी जो है ये मेरे सामने एक बुत है और मैं अपने शागिर्दों और मुरीदीन से इसके बुत को तोड़ना चाहता हूं। यह तावीज फरोश है, अगर ये तावीज करने वाला है तो ये पगड़ी वाला इसने फलान काम किया। जब ये हमारी जमात के बाहर है, जमीयत वाले दड़ादड़ पंचपीरियों पे फतवाबाजी करते हैं, पंचपीरी दड़ादड़ जमीयतों के ऊपर फतवाबाजी करते हैं, मरकजी वालों पर दूसरे करते हैं, मरकजी वाले दूसरों पर करते हैं। हमने अपने कुत्ते पाले होते हैं और उनको ये कहा हुआ होता है कि दूसरी जमातों वाले, दीगर गांव वाले जब आते हैं तो तुम्हें भूखना रहना चाहिए, भूखते रहा करो, किसी को भी मत छोड़ो, लेकिन अगर मैं आऊं तो फिर तुम यूं हिलाया करो। मेरे मोहम्मद मुस्तफा ने, मेरे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने गैरों के बुतों को सिर्फ नहीं तोड़ा, अपने बुतों को तोड़ा। आज़र इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बाप था या नहीं था? आज़र सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद थे। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ला इलाहा इल्लल्लाह का अलम बुलंद किया, वक्त के बादशाह के बुत को तोड़ते हुए अपने वालिद के सामने डट कर कहने लगे, फरमाया इन्नी अराक व कौमक फी ज़लालिम
مبین۔ اور تم جب یہاں گاتے ہو، قرآن گا گا کے پڑھتے ہو، 60 سال ہو گئے توحید پہ پیسے بٹور رہے ہو، توحید کے ذریعے لوگوں کو مرید بنا رہے ہو، وہاں درس قرآن یہاں درس قرآن۔ جب دوسری جماعت والا کہیں کسی کی تعزیت میں جا کر کے ہاتھ اٹھا لیتا ہے تو تو اپنا وفادار کتا بن کر اس کو مرتد تو کہہ دیتے ہو، ان کو کافر بھی ٹھہراتے ہو، ان کو بدعتی بھی کہتے ہو، اور کہتے ہو اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، یہ مشرک ہے، یہ تعزیت میں ہاتھ اٹھاتا ہے۔ لیکن جب اپنا کہیں جا کر تعزیت میں ہاتھ اٹھاتا ہے تو کبھی یوں گولی چلاتے ہو، کبھی اس طرف چلاتے ہو، کبھی اس طرف چلاتے ہو۔ تم نے کبھی اپنے بت پر گولی، جس نے اپنے بت پر گولی چلائی اس کا حال دیکھو، مولانا احمد سعید خان ملتانی کی طرح اس کا حال ہو جاتا ہے، منیر شاکر کی طرح اس کا حال ہو جاتا ہے۔ لوگ ہمیں نصیحتیں کرتے ہیں، بھئی اپنے اور پرایوں کو تو ذرا سمجھا کرو نا۔ جو اپنوں کو ٹارگٹ کرتا ہے وہ موحد ہے۔ مولوی 70 سال کہتا ہے غیرت یہ ہوتی ہے، توحید یوں ہوتی ہے، موحد ایسا ہوتا ہے، ظالم کے آنکھوں میں آنکھیں ملاؤ، مظلوموں کی حمایت کرو، ظالم کا ہاتھ پکڑو۔ لیکن میں نے تو 50 سال میں کسی عالم کو نہیں دیکھا کہ اس نے کہیں ظالم کا ہاتھ پکڑا ہو۔ تم لوگوں نے دیکھا ہے؟ میں نے تو نہیں دیکھا۔ کسی ظالم کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کسی بخاری، کسی سمرقندی، کسی قرآن کے عالم، کسی تعویذ فروش کو میں نے نہیں دیکھا۔ اس لیے کہتا ہوں ذرا آؤ قرآن سمجھ لو۔ انکار حدیث بخاری مسلم، مشہور قرات نزول عیسیٰ، خروج دجال، مسند احمد، واقع افک، رجم، مسند امام اعظم شافعی وغیرہ۔ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، کارکنان سے کہتا ہوں، جو مولوی میرے کافر بنانے پہ تلے ہوئے ہیں ان کا علاج میرے پاس نہیں ہے۔ کارکنان حضرات، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کلام کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ نہ منکر حدیث ہوں، نہ منکر حدیث کا کوئی خیال و ارادہ ہے، نہ کسی کتاب کا منکر ہوں، نہ کسی حدیث کا منکر ہوں جو صحیح روایات ہیں۔ رب کی قسم یہ میرے خلاف جھوٹ ہے اور سازش ہے۔ پھر اللہ کا کلام کہہ کے کہتا ہوں، رب کی اس کلام کی قسم، آپ لوگوں کی جھوٹ کا میرے ساتھ اور کوئی جواب نہیں، نہ میں تمہارے جھوٹ کا مقابلہ کر سکتا ہوں۔ صرف اتنا کہتا ہوں کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، رب کائنات کی کتاب کی عبارت ہے اور ان کی آیت ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، قرآن کریم کی آیت ہے۔ رب سے ڈرو۔ رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میرا انکار حدیث سے کوئی تعلق نہیں، باقی وقت انشاءاللہ بتا دے گا۔ اس کے بعد